साहब, आज फवाद चौधरी साहब ने भी पेशी के मौके पे गुफ्तगू करते हुए ये बात कही कि अगर नवाज शरीफ साहब ने इतने साल बाद 40 साल बाद भी नामजद होकर ही आना है तो फिर क्या फ़ायदा। साथ ही उन्होंने मशवरा दिया कि फासलों को कम करना चाहिए, सूरत हाल को बेहतरी की तरफ ले जाना चाहिए। आप समझते हैं कि ये काफ़ी मुनासिब बात है और थ्रू आउट वो इस पर ये बात कर रहे हैं चौधरी साहब के फासले कम किए जाएँ, कशीदगी का माहौल ख़त्म किया जाए, फिर इलेक्शन की तरफ जाया जाए। मैं बिना इस बात से तो उनकी बिल्कुल 100% मुत्तफिक हूँ कि फासलों को कम किया जाना चाहिए और कोई भी ज़ईशुर आदमी और मुहिब वतन पाकिस्तानी कभी भी इससे इनकार नहीं करेगा, क्योंकि जितने फासले कम होंगे वो सियासतदानों के बाहमी फासले हों, वो सियासतदान और रियासती इदारों के फासले हों, सियासी जमातों के फासले हों, ये सारी चीज़ें जो इनमें फासले कम होने चाहिए, ये फासले कम होंगे तो मुल्क तरक्की की तरफ जाएगा, इस्तेहकाम आएगा, तो ये सारी चीज़ें होंगी। लेकिन उनकी जो दूसरी बात है उससे मैं माफ़ी चाहता हूँ, बिल्कुल भी मुत्तफिक नहीं हूँ। ये देखें, सियासतदान जो है वो एक दूसरे के साथ मुखालफत की बिना पे भी इस तरह से बात करते हैं कि जी वो नामज़द होके आए हैं और फलां है। देखें, नामज़द होने का जहाँ तक मामला है तो वो तो तमाम सियासी जमातें एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाती हैं। मुस्लिम लीग नून कहती है कि वो सिलेक्टेड थे, अब ये कह रहे हैं कि नून लीग जो है वो तय करके आई है और पीपल्स पार्टी जो है वो अपना रोना रो रही है। तो ये सियासतदान एक दूसरे के बारे में ये बात करते हैं, लेकिन ये इसका रिज़ल्ट जो है वो उसी वक्त होगा जब इलेक्शन होंगे और देखेंगे कि इलेक्शन में कौन सी जमात कामयाब होती है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि जिस वक्त किसी जमात का को तासुर इस तरह से बन रहा हो, जैसे मैंने कल भी बात की थी, परसेप्शन इस तरह से बन रहा हो कि ये जमात जो है ये इस दफ़ा इलेक्शन में कामयाबी ले सकती है, तो देखें पंजाब बेसिक जो पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, सबसे ज़्यादा सीटें यहाँ हैं। अगर इसके मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में जो पीटीआई है वो उस तरह से इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं ले सकती, लोग उसके इलेक्शन में नहीं आएंगे, तो उसका एज तो मुस्लिम लीग नून को मिलेगा। ठीक है, लेकिन चौधरी साहब को आज, यानी फवाद चौधरी साहब को आज एंटी करप्शन के भी हवाले कर दिया गया है। अब ये क्या मामला है, और फिर उसके बाद उन्होंने जो आज गुफ्तगू भी की है, क्या मैसेज देने की कोशिश की है उन्होंने, और क्या आपको लगता है कि उनका मैसेज कहीं सुना भी जाएगा? देखिए, जो तो एंटी करप्शन का मामला है वो तो सिर्फ इस बुनियाद पे है, या लगता है अपरेंटली ये है कि जो वॉक ओवर देने के लिए ताकि एक जमात को, जिसका सबको पता है कि उनको वॉक ओवर देने के लिए जो पोटेंशियल कैंडिडेट्स हैं उनको बिहाइंड द बार्स कर दिया जाए और उनको उस वक्त तक ना निकलने दिया जाए और इलेक्शन ना लड़ने दिया जाए, यही स्ट्रेटजी नज़र आती है। और लेकिन इसके बावजूद भी है, आप मतलब इस बात की मुझे समझ में नहीं आती, एक जमात को जब आप एक जमात या कुछ अफराद को जो इलेक्शन में हिस्सा ही लेने ही नहीं दिया जा रहा, उनको जो है एक किसी किस्म की सियासी सरगर्मी करने ही नहीं दी जा रही, तो आप फिर कैसे कह सकते हैं कि एक जमात जो है वो इलेक्शन ना लड़ सके या उनके लोग ना आ सकें। हम सीधी बात ये है कि एक जमात के लोगों को और कुछ लोगों को जो कि इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जा रहा और उनको जेल के पीछे रखने का मकसद सिर्फ ये है कि उनके मुखालफिन को वॉक ओवर दिया जाए ताकि एक मतलूबा अक्सरियत जो है, जो कि किसी सूरत भी पूरी होती हुई नज़र नहीं आने आ रही, उसको पूरा किया जाए। जहाँ तक यह बात है कि वो क्या मैसेज देना चाह रहे थे, वो तो फवाद चौधरी साहब जेल के अंदर से भी इलेक्शन लड़ेंगे। अच्छा। और वो अपना हक जो है वो पूरी तरह से लड़ेंगे। दूसरी बात, देखिए, ये बात जब वक्त आएगा वो बता दिया जाएगा। जहाँ तक दूसरी बात ये, देखिए, मियाँ साहब के बारे में ये आज बिलावल भुट्टो भी कह रहे हैं, ये दूसरे लोग भी कह रहे हैं, किसको नहीं पता है कि वो हर वक्त डील करके आते हैं। क्या माजी में उन्होंने डील कभी नहीं की? क्या माजी में उन्होंने कभी ये मामलात नहीं? IGI किसने बनाई थी? वाहिद एक वो इवेंट है जिसका सुप्रीम कोर्ट ने उसके खिलाफ फैसला दिया हुआ है। बेनज़ीर भुट्टो के साथ, शहीद के साथ सारी उम्र जो है वो क्या होता रहा, पीपल्स पार्टी के साथ क्या होता रहा? क्या ये पाकिस्तान की तारीख़ में मतलब भूल जाने वाले वाक़यात हैं? मियाँ साहब अभी सिलेक्शन के ज़रिए आना चाहते हैं, इलेक्शन के ज़रिए नहीं आना चाहते। अगर इलेक्शन के ज़रिए आना चाहते हैं तो फिर ज़रा आप एक हफ़्ते के लिए सबको आज़ाद करें और इलेक्शन लड़ने दें, फिर देखिएगा अपना दूध का दूध और पानी का पानी होता है। देखिए, कुछ हकायक हैं, उनसे हम नजरें नहीं चुरा सकते। नहीं, लेकिन वो हकायक जो हैं वो ज़बाने ज़दे आम है। सब ये हकायक हैं, लेकिन ये भी तो हकायक हैं कि मियाँ नवाज शरीफ को भी 3 बार फिर
اسی طرح نکالا بھی گیا، ان کو بھی اصلاحوں کے پیچھے کیا گیا، ان پہ بھی جھوٹے مقدمات بنائے گئے. تو یہ سارے معاملات جو ہیں یہ تو سب کے ساتھ ہوتے ہیں. دیکھیے میاں صاحب کو جنہوں نے نکالا، میاں صاحب ان کے ساتھ تو ان کا تو نام بھی نہیں لیتے. اور میاں صاحب جہاں پہ جو سیاستدان ایک دوسرے کے گلا کاٹتے رہتے ہیں، یہ المیہ ہے اس ملک کا کہ جو اصل جو ذمہ داران ہیں آج تک ان کی طرف تو کوئی کسی نے انگلی نہیں کی ہے یا کسی نے اشارہ نہیں کیا ہے، اور جو ہے ایک دوسرے کے وہ گلے کاٹتے رہتے ہیں، جس سے ایک جو پولیٹیکل ایک آپ سمجھے لمب ہے کنٹری کا وہ کمزور ہوتا ہے. ابھی بھی یہ ہو رہا ہے اور ابھی آگے بھی یہ ہوتا رہا، پیچھے بھی یہ ہوتا رہا اور شاید مستقبل میں بھی یہ ہوتا رہے. یہ بڑی انفارچونیٹ بات ہے. اور اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جی ایسی ہی صورتحال جو ہے وہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھی نظر آتی ہے. لیکن یہاں پر ایک اور بات بھی ہے، یہ جو ٹھیک ہے مقدمات ہیں، آپ ٹرائل کریں، بالکل اگر کسی نے غلط کیا اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن چودھری صاحب اب یہ جو جیل ٹرائل کا معاملہ شروع ہو گیا ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اب عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ کے توسط سے ہائی کورٹ میں چیلنج بھی کر دیا ہے کہ الیکشن کمیشن بھی ایون توہین الیکشن کمیشن کی کارروائی بھی جو ہے وہ بھی جیل کے اندر ہونے جا رہی ہے. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ اس پہ کوئی داد رسی ہو سکے گی؟ اب کی بار لاہور ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا گیا. دیکھیے یہ انفارچونیٹلی میں تو یہ ہمیشہ سے یہ بڑا بہت چھوٹا سا کیس ہے. یعنی الیکشن کمیشن کے وقار کے تو بالکل منافی بات ہے کہ آپ یہ کہیں کہ آپ نے میرے خلاف کوئی بات کی ہے لہٰذا میں جیل میں آ کے آپ کا ٹرائل کر کے آپ کو سزا دوں گا. دیکھیے بعض اوقات آپ کو بہت ساری چیزیں درگزر کر کے آپ کو اوپر اٹھنا پڑتا ہے. الیکشن کمیشن کا کام اس وقت صاف شفاف الیکشن کرانا ہے آئین اور قانون کے مطابق. اس کی بجائے اگر جیل ٹرائل ہوگا، جیل ٹرائل میں آپ جا کے چارج فریم کرنا چاہ رہے ہیں یا یہ معاملہ کرنا چاہ رہے ہیں، کیا یہ الیکشن کے بعد نہیں کیا جا سکتا؟ الیکشن کمیشن آج تک پاکستان کی تاریخ میں کبھی الیکشن کمیشن گیا ہے کسی جیل میں؟ اور جیل ٹرائل جو ہیں وہ اس ملک میں ایک نیا نظام شروع ہو گیا ہے کہ آپ جو ہیں ملزمان کو اوپن عدالتوں میں پیش نہیں کرتے. اسلام آباد میں تو یہ صورتحال ہوگی کہ انڈر ٹرائل پرزنرز جو ہیں جن کے چلان جمع نہیں ہے ان کو ریمانڈ تک کے لیے پیش نہیں کیا جاتا، حالانکہ پولیس کا ریکارڈ ہے کہ وہ 6 مہینے چلان نہیں پیش کرتی. اور یعنی وہ تمام قیدی جو کہ سزا یافتہ بھی نہیں ہیں، جن کا ٹرائل بھی نہیں شروع ہوا، اور ان کو جیل کی اپنا سہولتوں کے اندر آپ ڈال دیتے ہیں اور ان کو عدالت میں پیش بھی نہیں کیا جاتا. عجیب و غریب قسم کا ایک رواج شروع ہو گیا ہے یہاں پہ، اور انسانی حقوق جو ہے اور بنیادی حقوق ہیں وہ تو ناپید ہو گئے. بھلے جنونلی وہ قصوروار بھی ہوں، بے شک جنونلی سزا بھی ہو جائے، لیکن پھر ایک متنازع سا رہے گا وہ سارا معاملہ کہ جی شفاف ٹرائل ہی نہیں ہوا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا اننیسیسری ہے کہ جی جیل میں ٹرائل ہو، جو ایک ڈیو پروسیس ہے اس کو ساتھ دیکھیں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ جو ایک ڈیو پروسیس ہے اس پہ ہی عمل ہونا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ کچھ معاملات میں تو یہ سمجھ میں آتی ہے کہ جی اگر کسی کا سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، کسی کو بہت جان کا خطرہ ہے، بڑے معاملات ہیں، تو آپ اس کا کیس جیل ٹرائل کر لیتے ہیں مختلف وجوہات کی بنا پہ کہ جی یہ وجوہات ہیں، اس لیے یہ اس معاملے میں جیل ٹرائل ہوگا. لیکن تمام لوگوں کے جیل ٹرائل ہونا اور اس طرح سے ہونا یہ اپنے اندر خود کئی سوالات اٹھاتا ہے، کئی سوالات کو جنم دیتا ہے. اب وہ عمران خان صاحب کی وجہ سے شاہ محمود قریشی کا بھی ہو رہا ہے، اب میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب کا بھی شروع ہو جائے گا. میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس طرح سے پھر سوالات مزید اٹھیں گے، کئی سوالات نئے آئیں گے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ جو بھی متعلقہ ادارے ہیں، متعلقہ لوگ ہیں، وہ اس بارے میں جو ابہام ہے اس کو دور کریں، اور تاکہ اس کے مطابق اور لوگ ان کی طرف انگلیاں نہ اٹھائیں. دیکھیں جب سوال اٹھتے ہیں تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پھر ان کی طرف انگلیاں جاتی ہیں جو سارے معاملے میں ذمہ دار ہوتے ہیں. لہٰذا یہ ضروری ہے کہ ان معاملات کو فہم و تفہیم خان صاحب جیل ٹرائل جو ہے وہ جنرل رول بنا دیا گیا ہے، جیسے آپ نے کہا ایکسیپشن ہونی چاہیے. میں یہی گزارش کر رہا ہوں چوئی صاحب کہ جو معاملات ہیں اس میں اس کے مطابق کہ اگر واقع ہی کوئی دہشت گردی کے جس طرح یاد ہے آپ کو پہلے بھی جیل ٹرائل ہوتے رہے ہیں، وہ جو دہشت گرد ہوتے تھے جن کے یا کوئی اگر کسی کو جان کو سیکیورٹی کا خطرہ ہے